4000 साल बीत गए, लेकिन आज भी वो नौ इंसानियत का मुंह चिढ़ा रहा है। हज़ारों तूफ़ान उठे जिन्होंने मेसोपोटामिया, मौजूदा इराक, बाबल, कौम आद, कौम समूद, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा जैसी तरक्की याफ्ता तहजीबों को सफ़े हस्ती से मिटा दिया। अगर सफ़े हस्ती पर कोई चीज़ आज मौजूद है, बाकी है, माहिरीन आसार कदीमा अगर किसी गुत्थी को आज तक नहीं सुलझा पाए, कई सरबस्ता राज छुपाए सीना तान कर अपने वजूद को बाकी रखे हुए है, तो वो है गिज़ा का अजीम पिरामिड, ग्रेट पिरामिड ऑफ गिज़ा। इस वीडियो में हम पर्दा उठाएंगे इराम मिस्र के उन सरबस्ता राजों से जो आज भी माहिरीन आसार कदीमा के लिए एक मुअम्मा बने हुए हैं। मेरी आपसे गुजारिश है, रेड बटन को दबाकर अजायबात आलम को सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन दबा दें ताकि हमारी हर इंफॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिलता रहे। सोचें, आज से 4000 साल कबल जब खोफू का एराम का पहला पत्थर रखा गया होगा तो ना एडवांस टेक्नोलॉजी आज जितनी थी और ना ही एडवांस औजार, लेकिन फिर भी हर पत्थर को एक दूसरे के साथ इस तरह जोड़ा गया कि उनके दरमियान इतना खला भी नहीं बचता कि उसमें आप अपने हाथ में मौजूद स्मार्ट कार्ड दाखिल कर सकें। कदीम मुअर्रिख हेरोडोटस कहता है, गज़ा के अजीम पिरामिड को बनाने में 1 लाख मजदूरों ने लगातार 20 साल तक काम किया। आसमानों को छूती इस अजीम और शान इमारत की बुलंदी 482 फुट है। हालात के थपेड़े सहती अब ये बुलंदी 450 फुट बाकी बची है। 13 एकड़ पर फैला ये अजीम और शान हरम 23 लाख पत्थरों से तामीर हुआ, जिसके हर पत्थर का वजन 2 टन से 7 टन तक है। 1 लाख मजदूरों ने रोजाना 12 से 13 पत्थर लगाए, जिनका वजन 800 टन बनता है। तब जाकर कहीं 20 साल में ये इमारत मुकम्मल हुई होगी। सबसे पहले इस एहराम की पैमाइश 1880 में फलेंटर पैट्रे ने की। एहराम मिस्र की चारों समत की एक्वल बराबर पैमाइश 750 फुट बनती है। चलें आगे बढ़ते हैं। आज इतनी जदीद टेक्नोलॉजी होने के बावजूद इंसान 20,000 किलो वजन को द्यू हेकल मशीनी और लिफ्ट के और ट्रक के जरिए एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करने में कामयाब हुआ है। लेकिन सोचें, आज से 4000 साल कबल 7000 किलो के पत्थर बिना किसी एडवांस टेक्नोलॉजी के कैसे एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट किए गए? इसका एक जवाब दिया जाता है, लेकिन शायद इसका यकीन आप भी ना करें। वो है एलियन। पिरामिड के साथ एक थ्योरी को जोड़ा जाता है, वो है ओरायन कोरिलेशन थ्योरी। अगर रात के वक्त आप पिरामिड्स को देखें तो ये आसमान पर मौजूद 3 सितारे, जिन्हें ओरियन बेल्ट कहा जाता है, अलाइन करते नजर आएंगे। वो भी कुछ इस तरह। इस इम्पॉसिबल अलाइनमेंट को देखकर साइंसदानों का ख्याल है एलियन जमीन पर आए थे और पिरामिड उन्होंने ही बनाए, क्योंकि उनके पास एडवांस टेक्नोलॉजी थी। ये गुत्थी तो आज तक ना सुलझ सकी पिरामिड को इंसानों ने बनाया या एलियन ने, लेकिन ये बात तो तय है, इन तारों और पिरामिड्स में कोई ना कोई कनेक्शन जरूर है। अब बात करते हैं पिरामिड में जगह जगह बने उन टनल या गारों की। पहले लोगों का ख्याल था ये हवा और रोशनी के लिए बनाए गए होंगे, पर इस ख्याल को उस वक्त गलत साबित कर दिया गया जब 1993 में मुसलसल 5 साल के अरसा में तैयार करके एक रोबोट उस टनल के अंदर भेजा गया, जो 200 फीट का फासला तय करने के बाद रुक गया, क्योंकि एक स्लेब नुमा पत्थर से वो गार बंद थी। कैमरे की मदद से ली गई तस्वीरें साइंसदानों और माहिरीन को सोचने पर मजबूर कर रही थी। अगर ये टनल गार, हवा और रोशनी के लिए होती तो कभी बंद न होती। माहिरीन किसी न किसी तरह इस रुकावट को अबूर करके दूसरी तरफ का मंजर देखना चाहते थे। मुसलसल 8 साल की मेहनत से 2001 में इसी रोबोट के आगे ड्रिल लगाकर इस रुकावट में यानी कि इस स्लेब के अंदर एक सुराख किया गया। एक छोटे से रोबोट के जरिए एक कैमरा लगाकर जब इस सुराख से रोबोट को आगे की तरफ बढ़ाया गया तो चंद फुट फासला तय करने के बाद जो फोटो कैमरा ने शूट की वो ये हैं। आगे एक तीसरी रुकावट माहिरीन का मुंह चिढ़ा रही थी।
اگر پیرامڈ میں موجود چیمبر کی بات کی جائے تو 3 چیمبر آج تک ماہرین کو ملے ہیں اس نقشے میں، جنہیں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ہے بیس چیمبر، یہ کوئن چیمبر اور یہ ہے کنگ چیمبر۔ لیفٹ اور رائٹ والے ٹنل سے آپ ان تینوں چیمبر کو ڈسکور کر سکتے ہیں، لیکن آج تک کوئی بھی ان کو ڈسکور نہیں کر سکا۔ اب بڑھتے ہیں اس سوال کی جانب جو میری طرح آپ کے ذہن میں بھی کھٹک رہا ہوگا کہ آخر کیوں بنائے گئے یہ پیرامڈ؟ آج تک تو یہی مانا گیا ہے کہ یہ پیرامڈ فرعونوں کے مقبرے ہیں۔ ممی کے بارے میں تو آپ نے ضرور سنا ہوگا۔ یہ بھی ایک خیال ہے جب فرعون مرتے تھے تو ان کی لاشوں کو خنود کر کے ایک کپڑے میں لپیٹ کر ایک تابوت میں ڈال دیا جاتا اور پھر ان احراموں میں رکھ دیا جاتا تھا۔ عجیب بات یہ ہے، اگر آپ پوچھیں کتنے باڈی، کتنے ممی پیرامڈ میں ملے ہیں تو جواب ہوگا 0۔ جی ہاں، 0، 0۔ کوئی ممی، کوئی لاش پیرامڈ کے اندر رکھے گئے باکس کے اندر آج تک نہیں ملی۔ پیرامڈ کے تمام چیمبر آج تک ایکسپوز نہیں کیے جا سکے، لیکن جتنے ایکسپلور ہوئے ہیں اور جتنے باکس وہاں ملے ہیں وہ خالی تھے، اور کوئی تحریر بھی ایسی نہیں جو اس وقت کے عام رواج تھا۔ کوئن اور کنگ چیمبر میں کوئی ممی نہیں ملی۔ آج تک یہ سب کچھ دیکھ کر تھیورسٹ کا خیال ہے کہ یہ پیرامڈ مقبرے نہیں بلکہ کسی اور مقصد کے لیے بنائے گئے ہوں گے۔ ماہرین کا یہ بھی خیال ہے یہ خدائی کے دعوے دار فرعونوں کو ایلین نے پاور پلانٹ بنا کر دیے ہوں گے، کیونکہ کچھ ایسی پینٹ ملی ہیں جو پیرامڈ کے پاور پلانٹ ہونے کی اور انہیں ایلین ہی کے بنانے کی طرف اشارہ دیتی ہیں۔ یہاں یہ سوال بھی ماہرین کو سوچنے پر مجبور کرتا ہے کہ آخرکار یہ پیرامڈز اتنے پرفیکٹ کیسے بنے ہیں؟ کیا آپ جانتے ہیں اگر اس پوری دنیا کا میپ آپ لیتے ہیں اور سینٹر کا یعنی مڈ پوائنٹ کا پتہ لگاتے ہیں تو سینٹر کون سا ہوگا؟ یہ بات آپ کے لیے بہت دلچسپ ہوگی۔ اس پوری دنیا کا جیوگرافیکل سینٹر وہی ہوگا جہاں یہ پیرامڈز اہرام مصر خوفو کا اہرام کھڑا ہے۔ ممکن ہے یہ اتفاق ہو، مگر یاد رہے یہ پیرامڈ تب بنائے گئے جب انسان زمین کے بارے میں کچھ نہیں جانتے تھے، اور چند 100 سال قبل تک انسان زمین کو فلیٹ ہی تصور کرتے تھے۔ پھر ان لوگوں نے زمین کے سینٹر کو کیسے ڈھونڈ نکالا؟ آپ کے چھکے چھڑا دینے والی ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں۔ اس پیرامڈ کی ایک سائڈ نارتھ پول سے الائنمنٹ ہے۔ اگر پیرامڈ کے سینٹر سے ایک ایرو نکالیں تو وہ سیدھا نارتھ پول سے جا کر ملے گا۔ یہ بات بھی جان کر آپ حیران ہوں گے۔ پیرامڈ اہرام مصر جن پتھروں سے بنایا گیا وہ کسی عام پتھر سے لاکھوں گنا مضبوط ہیں۔ ماہرین آج تک یہ نہیں جان سکے آخر یہ پتھر ہیں کیا۔ یہ لائم سٹون کی طرح ہیں پر لائم سٹون نہیں ہیں۔ ماہرین کو کرۂ ارض پر ایسے پتھر کہیں نہیں ملے۔ آخر ان پتھروں کو کہاں کاٹا گیا، کیسے کاٹا گیا، اور پھر ان پتھروں کو کاٹنے کے بعد کیسے وہاں سے یہاں تک شفٹ کیا گیا؟ اب بات ہو جائے اس ٹیکنالوجی کی جس کے ذریعے یہ پیرامڈز تعمیر ہوئے۔ یہ جان کر آپ حیران ہوں گے، پیرامڈ بناتے وقت بال اینڈ ساکٹ کنسٹرکشن ٹائپ کا استعمال کیا گیا تھا۔ بال اینڈ ساکٹ ایک ایسا طریقہ ہے جو گرمی سردی جھیل سکتا ہے، برداشت کر سکتا ہے۔ گرمی کی وجہ سے پتھر جب تھوڑا سا پھیلتا ہے اسے بھی یہ برداشت کر لیتا ہے۔ بال اینڈ ساکٹ کے میتھڈ پر ہوئی کنسٹرکشن کا بڑے سے بڑے زلزلے بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اب ذرا سوچئے، شاک پروف ٹیکنالوجی، وہ بھی 4000 سال پہلے، یعنی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں۔ حیران نہ ہوں، ابھی بہت کچھ باقی ہے۔ نیچرل اے سی انسائیڈ پیرامڈ، وہ سرزمین مصر جہاں درجہ حرارت 40 سے 50 ڈگری، گرم ہوائیں، ریت کے طوفان، پر پیرامڈ کا درجہ حرارت گرمی سردی میں 20 ڈگری ہمیشہ رہتا ہے، جو زمین کا سب سے زیادہ کمفرٹیبل اور ایوریج درجہ حرارت ہے۔ تو کیا یہ سب فیکٹ نیچرل اے سی
शॉक प्रूफ बिल्डिंग और एन स्टार अलाइनमेंट, एक समत का नॉर्थ पोल की जानिब होना, वो भी कंपास के बगैर। क्या ये सब कुछ महज इत्तफाक है या इसके पीछे किसी ऐसी इंटेलिजेंट मखलूक का हाथ है जो इतना कुछ जानती थी इस दुनिया के बारे में जितना हमें आज भी इल्म नहीं। माहिरीन के पास यही दलीलें हैं जिनको बुनियाद बनाकर कहा जाता है कि ये एलियन ही थे जिन्होंने इंसानों को ये इल्म दिया। मेरे दोस्तों, मज़ीद थ्योरी, जितनी भी थ्योरी पिरामिड के साथ जुड़ी हैं, एक अगली वीडियो के अंदर हम बहुत जल्द आपके सामने पेश करेंगे। तो मेरी आखिर में भी आपसे वही गुजारिश है कि आप अपने इस चैनल अजायबात आलम को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाएं ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। तब तक के लिए वस्सलाम। आपकी दुआओं का तलबगार आपका भाई गाजी सईद।